जो इस्लामाबाद टॉक्स को लेके पूरी दुनिया की न सिर्फ उम्मीदें बल्कि नजरें पाकिस्तान पे टिकी हुई हैं। अमेरिका ईरान के माबैन जो जंग बंदी कराई है, इसे पायदार सीज फायर में कैसे तब्दील करवाया जाएगा। नामुमकिन टास्क था और पाकिस्तान को सारा का सारा क्रेडिट जाता है कि दोनों फरीकैन को इस बात पर राजी किया। मतलब जब प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान की जानिब से अनाउंसमेंट की गई, साथ ही उन्होंने दावत भी दी दोनों फरीकैन को कि आप आएँ इस्लामाबाद में बैठने। मतलब सीज फायर के बाद भी इसराइल की जानिब से ये पूरी कोशिश की गई थी कि किसी तरीके से इसको सबूताज किया जाए, ना सिर्फ सीज फायर को बल्कि पूरा जो ये टॉक्स का प्रोसेस है। आप ईरान की जानिब से बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ है। 3-4 चीज़ों के ऊपर वो बिल्कुल पहले दिन से बड़े क्लियर है। ये जो इस वक्त सीज फायर कोशिश हुआ है, इसको मज़ीद बेहतर सिचुएशन को करने के लिए पाकिस्तान ने इंटरवीन किया। आज़ाद डिजिटल की स्पेशल ट्रांसमिशन पर आप तमाम देखने वालों को वेलकम करते हैं। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे जो इस्लामाबाद टॉक्स को लेके पूरी दुनिया की न सिर्फ उम्मीदें बल्कि नजरें पाकिस्तान पे टिकी हुई हैं कि जिस तरीके से पाकिस्तान ने मीडिएशन करके अमेरिका ईरान के माबैन जो जंग बंदी कराई है, इसे पायदार सीज फायर में कैसे तब्दील करवाया जाएगा। इस्लामाबाद एकॉर्ड पर दोनों फरीकैन को, ईरान और अमेरिका को सिग्नेचर करने के लिए कैसे राजी किया जाएगा, तो इस हवाले से आज के इस प्रोग्राम में हम डिटेल से बात करेंगे। हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी मौजूद हैं राजा मोहसिन इजाज साहब। राजा भाई, आपको वेलकम करते हैं आज़ाद डिजिटल पे। मेरा बड़ा एक सिंपल सा सवाल है। देखिए, पाकिस्तान में एक मुश्किल टास्क था कि सीज फायर कराना दोनों फरीकैन के मबैन, लेकिन पाकिस्तान ये मुश्किल काम करने में कामयाब हो गया। लेकिन अब ये जो टॉक्स होने जा रही हैं इस्लामाबाद में, जिसे पाकिस्तान होस्ट करने जा रहा है, ये पाकिस्तान के लिए कितना चैलेंजिंग होगा कि दोनों फरीकैन को राजी करके इस्लामाबाद जो एकॉर्ड है उसको हतमी शक्ल दी जा सके, जो सीज फायर है उसे पायदार सीज फायर में जो है पाकिस्तान कन्वर्ट कर सके। देखिए, अभी तक जो पाकिस्तान की तरफ से अभी तक जो किया जा चुका है ऑलरेडी, वो भी खासा आपको पता है कि एक तकरीबन नामुमकिन टास्क था और पाकिस्तान को सारा का सारा क्रेडिट जाता है कि दोनों फरीकैन को इस बात पे राज़ी किया कि आप जो है वो इब्तदाई तौर पे इनिशियल सीज फायर करें। और उसके बाद आपको पता है जब प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान की जानिब से अनाउंसमेंट की गई, साथ ही उन्होंने दावत भी दी दोनों फरीकैन को कि आप आएँ इस्लामाबाद में बैठें 1 to 1, और उसके बाद फेस टू फेस बैठ के चीज़ों को जो है वो ताकि पायदार अमन की तरफ ले जाया जाए, जैसे आपने अपने इंट्रो में भी बात की। तो इस वक्त पूरी दुनिया की नज़रें पाकिस्तान पर हैं। पाकिस्तान ने इससे पहले भी अनहोनी करके दिखाई है। सीज फायर का सारा क्रेडिट पाकिस्तान को जाता है। आपको पता है सीज फायर के बाद भी इसराइल की जानिब से ये पूरी कोशिश की गई थी कि किसी तरीके से इसको सबूताज किया जाए, ना सिर्फ सीज फायर को बल्कि पूरा जो ये टॉक्स का प्रोसेस है। आप ईरान की जानिब से बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ है। 3-4 चीज़ों के ऊपर वो बिल्कुल पहले दिन से बड़े क्लियर है। एक उनका यूरेनियम एनरिचमेंट के हवाले से कह रहे हैं कि जो पुरअमन मकासद के लिए है वो हम जारी रखेंगे। दूसरा, स्ट्रेट ऑफ हार्मुज़ के हवाले से वो कहते हैं कि हम सबको गुजरने देंगे, मतलब लेकिन उसको रेगुलेट ईरान करेगा, खोल देंगे, ईरान रेगुलेट करेगा उसको। अच्छा, तीसरा जो सबसे उनका अहम मौक़िफ़ है और जो सीज फायर इनिशियल होने के बाद थोड़े से मसाइल भी आए, वो कहते हैं कि जो पूरा रीजनल कॉन्फ्लिक्ट है, जो रीजनल वॉर्स हैं, जैसे यमन वाला इशू हो गया, जैसे इराक वाला इशू हो गया, और सबसे बढ़ के लेबनान वाला, कि अक्रॉस द बोर्ड फिर सीज फायर होगा। उसकी कुछ वायलेशंस भी हुई, लेकिन पाकिस्तान ने बर वक्त अगेन लेबनान ने पाकिस्तान से रिक्वेस्ट की हमारी हेल्प करें। तो इस हवाले से भी फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब ने जिस तरीके से आपको पता है कि दोनों फरीकैन के हमारे साथ बात की और उनको राज़ी किया कि ये जो इस वक्त सीज फायर इनिशियल हुआ है, इसको मज़ीद बेहतर सिचुएशन को करने के लिए पाकिस्तान ने इंटरवीन किया और पहले ईरान को रोका किसी रिटेलिएशन से। जो सीज फायर के बाद कुछ वायलेशंस हुई, ईरान की क़यादत, आला क़यादत, ईरानी प्रेसिडेंट की जानिब से इसकी तस्दीक भी की गई। इसी तरह पाकिस्तान ने अमेरिका से भी बात करके इसराइल को भी रोका कि आप जो लेबनान में कर रहे हैं। तो अभी तक तो पाकिस्तान ने वो सारा कुछ करके दिखाया है, पाकिस्तान की क़यादत ने वो सारा कुछ करके दिखाया है। सीज फायर के बाद ये दूसरी डेवलपमेंट थी ना, कि जो लेबनान का इशू था, उस लेबनान के इशू के ऊपर भी पाकिस्तान की अस्करी क़यादत ने, पाकिस्तान की सियासी क़यादत ने जहां ईरान के साथ रब्ता किया, वहीं अमेरिका के साथ रब्ता करके वहां पर भी सीज फायर करवा दिया है। अब ये जो मामला है ना इसराइल और लेबनान के मबैन, इनके जो मुज़ाकरात हैं ये DC में होना है, अमेरिका में होंगे। लेकिन इसके साथ साथ जो पाकिस्तान ने एक और बड़ी अचीवमेंट की है, पिछले दिनों जो एक प्रेस रिलीज जारी किया गया, जो ईरान की जानिब से सऊदी अरब के एनर्जी तनसीबात को टारगेट किया गया, तो पाकिस्तान ने एक कंडेमनेशन जो है वो जारी की थी। बड़ा तशवीश का पाकिस्तान ने इज़हार किया था। लेकिन कल पाकिस्तान ने, आपको पता है कि ईरान और सऊदी अरबिया के माबैन भी जो है वो टॉक्स करवा दी है, राब्ता करवा दिया। तो ये भी एक बड़ी डेवलपमेंट है, बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। जब से ये कॉन्फ्लिक्ट शुरू हुआ था उसके बाद ये पहला इस सतह का एक राब्ता था।
اور کل کے دن میں صرف آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان نے ریپیٹڈلی رابطے کیے، نہ صرف سعودی قیادت کے ساتھ، ہماری قیادت کے رابطے رہے. اب 2-3 دفعہ کی تو باقاعدہ پریس ریلیز بھی آئی، آپ نے دیکھی، آپ نے رپورٹ بھی کی کہ پاکستان کے نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی جانب سے سعودی کاؤنٹر پارٹ کے ساتھ جو ہے وہ رابطے کیے گئے. اور اسی طرح پھر آپ کو پتہ ہے کہ ایرانی قیادت کے ساتھ بھی پاکستان کے وزیر اعظم اور وزیر خارجہ دونوں کے مسلسل رابطے رہے. تو آپ نے بڑا رائٹلی پوائنٹ آؤٹ کیا کہ نہ صرف وہاں پہ بلکہ یہ یہاں پہ بھی، کیونکہ وہاں کافی ایک کنفلکٹ پیدا ہو گیا تھا. ہاں ہو گیا تھا. تو سو فار پاکستان وہ سارا کچھ کر کے دکھا رہا ہے، پاکستان کی قیادت وہ سارا کچھ کر کے دکھا رہی ہے، جس کا کچھ عرصہ پہلے تک، کچھ دن پہلے تک لگ رہا تھا کہ یہ بڑی مشکل چیز ہے، انہونی ہے، دنیا ایکسپیکٹ نہیں کر رہی تھی. لیکن پاکستان ابھی تک جو ہے وہ ساری انہونیاں کر کے دکھائی ہیں. یو ایس پریزیڈنٹ نے بھی خاصی امید ظاہر کی ہے ان ٹاکس، اسلام آباد ٹاکس کے حوالے سے. تو لیٹس سی کی جو پیس کیپٹل ہے، امبیسی نے بھی، امریکن پریزیڈنٹ نے بھی، اور ایران بھی پر امید ہے. لیکن یہاں پہ آپ نے بھی گفتگو کی ہے، جو آپ نے تجزیہ پیش کیا، اس میں آپ نے ذکر کیا جو امریکن پرپوزل ہے 15 نکاتی، جو ایران کا پرپوزل ہے 10 نکاتی، اس پر بھی میں ایک آپ سے سوال کر کے اس کا جواب جاننا چاہتا ہوں. لیکن یہاں پہ جو ایک اور اہم نکتہ ہے وہ یہ ہے کہ چونکہ یہ بڑا حساس معاملہ ہے، پوری دنیا کی امیدیں، ظاہر سی بات ہے جہاں خطے کا جو امن ہے وہ انہی ٹاکس کے ساتھ، اس ایکارڈ کے ساتھ جو ہے وابستہ ہے. تو ایک جو حکومت کی طرف سے جو ایک بات ہمیں سننے کو ملتی ہے کہ جو بھی رپورٹ ہوگا وہ آفیشلی جو پریس ریلیز جاری کی جائے گی، آپ صرف اس آفیشیل جو رپورٹ ہوگی اس کو آپ رپورٹ کر پائیں گے. اس کا کس حد تک فائدہ ہوگا؟ کیا جو اسپیکولیشن ہوتی ہے ان اسپیکولیشن کو ختم کرنے کے لیے یہ اقدام اٹھایا گیا ہے؟ اور آپ اس کو کیسے پازیٹیو دیکھتے ہیں کہ یہ جب آفیشلی چیزیں جاری کی گئی، رپورٹ ہو رہی ہوں گی، تو اس کا جو مذاکرات کا پروسیس ہے، جو پاکستان کا میڈیشن کا پروسیس ہے، اس میں کتنا یہ فائدہ مند ہوگا؟ عمران صاحب، آپ صحافتی لمبے عرصے سے صحافت کر رہے ہیں اور اس وقت بھی آپ صدر ہیں پریس ایسوسی ایشن آف سپریم کورٹ، جو کہ میرے خیال میں پاکستان میں صحافیوں کی سب سے معتبر تنظیم اسے سمجھا جاتا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ جب بھی کوئی اس طرح کا پروسیس ہوتا ہے تو وہاں پہ مس رپورٹنگ یا مس لیڈنگ یا کوئی بھی غلط بات کوئی غلط انٹینشن کے ساتھ نہیں، ان انٹینشنلی کسی بھی سے ہو سکتی ہے. اس وقت پاکستان کا رول، کل آپ کو پتہ ہے پرسوں، ان پچھلے 2 دنوں سے آسٹریلین کانٹیننٹ، امریکن کانٹیننٹ، ایشین کانٹیننٹ، ہر جگہ سے جہاں جہاں پہ دنیا کا کوئی ملک واقع ہے، یورپ سے پاکستان کو اپریشیٹ کیا گیا. اور اس وقت دنیا جو ہے وہ اپنا وزن پاکستان کے پلڑے میں ڈال رہی ہے کہ ایک تو وہ کرتے ہیں سب سے پہلے اپریشیٹ کہ پاکستان کی قیادت آپ نے ایکسیپشنلی ویل کر دیا. اب اس کے بعد بھی آپ آگے یا جو کرنا ہے آپ نے کرنا ہے، اور ہماری آپ کو پوری دنیا یہ کہہ رہی ہے کہ آپ کو پوری حمایت حاصل ہے. ہر آپ نے اعلامیے میں یہ چیز دیکھی ہوگی، دنیا کہہ رہی ہے کہ یار اس کانفلکٹ کو یہاں تک آپ نے روکا، آگے بھی آپ نے اس کو چیزیں ٹھیک کرنی ہیں. ہم آپ کو، آپ کی پوری تعریف کرتے ہیں اور پورا آپ کو ہر طرح کا تعاون آپ کے ساتھ ہے، ہمارا ہر طرح کی سپورٹ ہم آپ کو کریں گے. تو یہ بڑا رائٹلی ہے. دیکھیں ہمارا اس وقت جو رول ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے. یہاں کی قیادت کی طرف سے کوئی ایسا اسٹیٹمنٹ، یہاں کی میڈیا کی طرف سے کوئی ایسی مس رپورٹنگ وہ نہیں بنتی. اس وقت پوری دنیا ہے، وہاں پہ آپ کو پتہ ہے لوگ یعنی کچھ بھی ایسا رپورٹ ہو جائے جو حقائق کے برعکس ہو. یعنی مثال کے طور پہ اگر کوئی میڈیا کوئی یوٹیوب کے اوپر یہ رپورٹ کر دیتا ہے کہ جو ٹاکس ہیں یہ ناکام ہو گئی، اور وہ ناکام نہیں ہوتی، لیکن ایک بندہ ذرائع سے خبر رپورٹ کر دیتا ہے، اس کا امپیکٹ ان ٹاکس کے اوپر کیا پڑے گا اس کو دیکھتے ہوئے. آپ کو سیز فائر جس دن ہوا انیشیل، آپ کو یاد ہوگا میں اور آپ اکٹھے ہی بیٹھے ہوئے تھے ریڈ زون میں ایک جگہ پہ، اور وہاں پہ ہم نے دیکھا کہ مختلف چینلز نے رپورٹ کرنا شروع کر دیا. چینلز کی بات کر رہا ہوں، اور سوشل میڈیا پہ تو چلیں اس میں تو کوئی بریک ہی نہیں ہے نا، جس کا جو دل آتا ہے وہ کہہ دیتا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ جی اس میں یہ ہم نے ٹکرز اور خبریں دیکھی کہ ایران نے مذاکرات سے منع کر دی ہے، مذاکرات ختم ہو گئے، ایران مذاکرات سے نکل گیا، اور اس کے 4 گھنٹے کے بعد ٹھیک ہے. تو ایران کی اسٹیٹمنٹس اپنی جگہ پہ تھی، لیکن پاکستان کا میڈیشن کا پروسیس بھی اپنی جگہ پہ تھا. تو وہ اسلام آباد ہمیشہ سے، اسلام آباد چینل دونوں فریقین کے لیے کھلا ہوا تھا فور ٹاکس. تو ایک وہ سارا پروسیس بڑا سکسیسفل ہو گیا. اس وقت واشنگٹن میں بیٹھ کے، تہران میں بیٹھ کے، لندن میں بیٹھ کے، استنبول میں بیٹھ کے، دوحہ میں بیٹھ کے، ریاض میں بیٹھ کے کوئی بندہ کوئی بات کرے اس کا وہ امپیکٹ نہیں ہے. لیکن پاکستان میں بیٹھ کے کوئی یہاں کا کسی طرح کی بھی قیادت یا کوئی جرنلسٹ یا کوئی ٹی وی چینل یا میڈیا ہاؤس کچھ بھی رپورٹ کرے گا اس کا امپیکٹ ہوگا، کیونکہ نظریں ساری عمران صاحب اس وقت اسلام آباد میں ہیں. تو وہ دیکھ ساری دنیا یہ رہی ہے کہ یار یہاں سے کیا رپورٹ ہوگا، یہاں سے کیا اسٹیٹمنٹ آئے گی. تو ایسے میں یہ جو کیئرفل اپروچ ہے میرے خیال میں یہ بیسٹ ہے، یہ بیسٹ ہے، یہ بہت ضروری تھی، اور ایسے ہی ہونا چاہیے اس طرح کی. اور اس سے پہلے بھی پاکستان میں آپ نے دیکھا نا کہ یہ جو پاکستان میڈیشن کا رول ادا کر رہا تھا، جو بھی خبریں آ رہی تھی اس سالسی کے پروسیس کے حوالے سے وہ انٹرنیشنل میڈیا سے آ رہی تھی، پاکستان سے کوئی خبر جو ہے
वो लीक नहीं हो रही थी। और उसी का ये नतीजा था कि पाकिस्तान बेशक सीज़ फायर के अनाउंसमेंट से चंद घंटे पहले ये खबर सामने आई कि सीज़ फायर की तमाम कोशिशें नाकाम होगी, लेकिन पाकिस्तान ने अपनी जो एक अप्रोच थी, जो पॉजिटिव कोशिश थी, उनको जारी रखा और सीज़ फायर कराने में पाकिस्तान कामयाब हुआ। आखिरी सवाल तो यह है कि जो मुज़ाकरात होने 2 फेज़ में आज भी होने हैं, कल भी होने हैं, अमेरिकन ईरान डेलीगेशन में उनके जो सपोर्टिंग स्टाफ है वो भी पहुंचे हुए हैं, किस हद तक इम्कान है कि ये हतमी मुआहिदा हो जाएगा, या किस हद तक इम्कान है कि जो प्रपोजल है 15 नुकाती अमेरिका का या ईरान का 10 नुकाती, जितने नुकात के ऊपर इत्तफाक हो जाएगा उस हद तक जो है वो ऐलान कर दिया जाएगा और बाकी जो पॉइंट्स रह जाएंगे उस पर मुज़ाकरात का जो प्रोसेस है वो जारी रहेगा और सीज़ फायर जो है उसको भी बरकरार रखा जाएगा। राज साहब, आपने अपने सवाल में जवाब भी दे दिया। देखिए, ये एक तो ये डिप्लोमेसी जो है आपको पता है एक बड़ा स्लो प्रोसेस है, और ये आपने राइटली पॉइंट आउट किया अपने सवाल में ही कि ये फेज़ वाइज होगा। हम ये कहें कि जी एक ही दिन में हो जाएगा, आज बैठे हैं तो आज ही हो गया, कल बैठे हैं तो कल, कुछ फेजेस शायद हो जाए, ये हमारा ख्याल है, हमारा एक एनालिसिस है कि हो सकता है कुछ फेजेस जिन पे इत्तेफाक हो जाए उसका बता दिया जाए, कुछ अगले फेज में हो सकता है सारे ये हो जाए। टॉक्स हो सकता है सारे ही हो जाए। ये टॉक्स जो है ये प्रोसेस शुरू हो जाएगा, फिर ये आहिस्ता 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 चलता रहेगा। वी नेवर नो, हो सकता है ये कई दिन तक चले, क्योंकि जो इब्तदाई इतलात आई थी उसमें यही था कि फरीकैन जो है वो जितनी उन्हें ज़रूरत होगी, जितना टाइम होगा वो गेन कर सकते हैं, एज लॉन्ग एज प्रोसेस जो है वो सीज़ फायर आगे एक्सटेंड भी हो सकता है, सीज फायर एक्सटेंड भी हो सकता है और हम एक परमानेंट पीस की तरफ भी जा सकते हैं, जिसकी उम्मीद में ये सारा आपको पता है कि यहाँ पे इस्लामाबाद की सारी एफर्ट्स और सारी कोशिश और सारा प्रोसेस। बहुत शुक्रिया राजा मोहसिन इजाज़ साहब। तो नाज़रीन, आपने अब तक की जो अपडेट्स हैं वो सुनी। बाकी ज़ाहिर सी बात है कि जो आज मुज़ाकरात हैं उसका तमाम जो इंतज़ामात हैं पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा ने मुकम्मल कर लिए हैं। जैसे जैसे नई नई अपडेट सामने आएंगी आपको अपडेट करते रहेंगे।